क्लास 7 उर्दू। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 18 रिक्शे वाला। अहम अल्फाज। झपट पड़ना। झपट पड़ना के मायने हैं तेज़ी से हमला करना। काबिल रश्क के मायने हैं फ़ख्र के काबिल। मरऊब करना। मरऊब करना के मायने हैं रोब डालना। अजनबियत के मायने हैं वाकिफ़ ना होना। नज़ीर के मायने हैं मिसाल। अक़वाले ज़री के मायने हैं कीमती बातें। तराश खराश बनावट या कांट छांट। एका करना के मायने हैं इत्तेहाद करना। कार के हरूफ 3 हैं लेकिन पहिए 4, यानी काफ अलिफ रे। ये 3 हरूफ मिलकर लफ्ज़ बनता है कार और इसके पहिए हैं 4। जबकि रिक्शे के हरूफ 4 है और पहिए 3। और अगर हरूफ की तरतीब गड़मड़ कर दी जाए, यानी रिक्शे के हरूफ आगे पीछे करके लिख दिए जाएं, तो ये शिकरा बन जाता है। शिकरा एक परिंदे का नाम है जो देखने में बास या चील की तरह होता है, लेकिन इसका जो साइज़ है वो छोटा होता है। यही वजह है कि अड्डे पर बस के रुकते ही रिक्शे वाले सवारियों की तरफ लपकते हैं। वैसे फैसलाबाद में रिक्शे को रश्का कहा जाता है और इसमें बैठने वाली सवारी को वाकई रश्क की निगाहों से देखा जाता है। रश्क कहते हैं किसी की खूबी देखकर ये ख्याल करना कि ये नेमत या खूबी मुझे भी नसीब हो जाए। क्योंकि बकौल शख्स से, यानी किसी शख्स के बकौल जिस सवारी में बैठकर खलाबाजों की भी चीखें निकल जाएं, इसमें बैठना काबिल रश्क की बात नहीं तो और क्या है। क्योंकि रक्शे में झटके बहुत ज़्यादा महसूस होते हैं और रक्शे वाले रक्शा चलाते बहुत तेज़ हैं। 3 पहियों वाली ये नादिर सवारी नादिर सवारों को उठाकर वहाँ तक घुस जाती है जहाँ साइकिल भी नहीं घुस सकती। एक शख्स ने नया रक्शा खरीदा और अपने दोस्त को इसमें बिठाकर ऐसी स्पीड पकड़ी कि रक्शा हवा से बातें करने लगा। ऊपर से इसे मरूब करने, यानी उस पर रोब डालने के लिए अपनी तेज रफ्तार ड्राइविंग के किस्से सुनाते हुए बोला, तुम्हें मालूम है हम अगले 5 मिनट में कहाँ होंगे? दोस्त ने जलकर कहा, अस्पताल में या फिर पुलिस स्टेशन में। यानी जिस स्पीड से वो चला रहा है तो या तो उनका एक्सीडेंट हो जाएगा या फिर कोई पुलिस वाला उन्हें पकड़ लेगा। ताहम याद रखना चाहिए कि अगर कोई रिक्शे वाला किराया पूछने पर यह कहे कि जो मर्ज़ी दे दें, तो इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं होता कि जो आपकी मर्ज़ी हो दे दें, बल्कि इसका मतलब होता है कि जो मेरी मर्ज़ी हो उसके मुताबिक दें। सवारी उठाते वक्त ये मखलूक जिस इखलाक का मुजाहरा करती है, इसकी नज़ीर यानी इसकी मिसाल दुनिया के किसी खित्ते में नहीं मिलती। यूँ लगता है जैसे बचपन ही से आपके न्याज़मंद यानी फर्माबरदार हैं और आप इनके पुराने मेहरबान। आप पूछते हैं, अकबरी दरवाजे तक कितना किराया लगेगा? जवाब आता है कि आप तो रोज़ाना आने जाने वाले हैं, जो मुनासिब समझे दे दें। आप अजनबियत का मुजाहरा करते हुए कहते हैं, फिर भी पता तो चले। जवाब आता है, कहा जो है बादशाह हो, जो दिल करे दे देना। एक लम्हे के लिए तो आप अपने आप को क्लर्क बादशाह की बजाय अकबर बादशाह महसूस करने लगते हैं, लेकिन आपको पता होता है कि अकबरी दरवाजे पर उतरते वक्त ये बादशाहत बहुत महंगी पड़ेगी। लिहाजा आप अक़वाले ज़री यानी कीमती बातों का सहारा लेकर फिर कहते हैं, देखो भाई, मोहब्बत मोहब्बत होती है और कारोबार किराया तय करके ही चलना चाहिए। इस मौके पर जब ये रिक्शे वाला फैसला कुन घड़ी से दो चार हो जाता है तो सर से पाँव तक आपका और आपके लिबास का मातराश खराश यानी ज़ाहरी बनावट का जायज़ा लेते हुए कहता है, चलें 150 दे दें। किराया सुनते ही महंगाई के खिलाफ हुकूमती बयानात और अपने कानों पर से आपका एतमाद बैक वक्त उठ जाता है, यानी उसी वक्त उठ जाता है और आप आगे चल पड़ते हैं। लेकिन फ़ौरन ही फ़िज़ा में एक सरगोशी उभरती है, चलो 140 दे दो बाऊजी। गोया सिर्फ 10 रुपए के फ़र्क से आप बादशाह से बाऊजी बन जाते हैं। लेकिन आप कहते हैं कि ये भी ज़्यादा हैं, तो रक्शे वाला सारा मुद्दा आप पर डाल देता है, चलें आप बता दें कितने देंगे। आप कहते हैं 20 रुपए ठीक हैं। ये सुनते ही रक्शा चल पड़ता है और आप खड़े रह जाते हैं। आप लपक कर दूसरे रक्शे की तरफ बढ़ते हैं और फिर तीसरे की तरफ।
مگر یوں لگتا ہے کہ ان سب نے ایکا کیا ہوا ہے۔ کسی نے مجھے بتا رکھا تھا کہ رکشے والے سفر کی طوالت یعنی سفر کتنا طویل ہے یا کتنا مختصر ہے، فاصلہ کتنا ہے، کے مطابق نہیں بلکہ سواری کی حیثیت کے مطابق کرایہ طلب کرتے ہیں۔ لہٰذا میں جاتے ہی کہہ دیتا ہوں کہ فلاں جگہ کا جائز کرایہ بتاؤ، جس کے نتیجے میں رکشے والے اصل کرائے میں 10 روپے مزید شامل کر کے جائز کرایہ بتا دیتا ہے۔ لیکن اس بار میرے پاس اپنے دوست کا دیا ہوا ایک کنگ سائز مگر خالی سوٹ کیس بھی تھا، جو وہ امریکہ سے اسلام آباد تک تو بآسانی لے آیا تھا، مگر اسلام آباد سے اسے لاہور لے جانے کی ذمہ داری مجھے سونپ دی، کیونکہ اس نے براستہ یعنی براہ راست فیصل آباد سے لاہور پہنچنا تھا۔ سو لاہور کا جو رکشے والا اس صندوق نما سوٹ کیس کو دیکھتا تو اس کی آنکھوں میں امریکی ڈالر چمکنے لگ پڑتے۔ اس ظالم صندوق کا حجم یعنی سائز اس قدر زیادہ تھا کہ میں اسے نیفے میں چھپا سکتا تھا، نہ ہی اپنے ایبوں کی طرح اس پر پردہ ڈال سکتا تھا۔ لہٰذا ریلوے اسٹیشن سے رواس گارڈن تک کا کرایہ ڈالروں میں طلب کیا جانے لگا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ میں کرایہ طے کیے بغیر ایک رکشے میں سوار ہو گیا۔ رکشہ ڈرائیور نے امریکہ سے آئے ہوئے اس سوٹ کیس کو رکشے میں اس طرح داخل کیا جس طرح روسی فوج افغانستان میں داخل ہوئی تھی، کیونکہ یہ بعد ازاں باہر نکل ہی نہیں رہا تھا۔ سوٹ کیس رکشے میں رکھنے کے بعد پیچھے تو کوئی جگہ بچی نہ تھی، لہٰذا رکشے والے نے مجھے اپنے ساتھ ہی ڈرائیونگ سیٹ پر اڑس لیا یعنی اٹکا لیا یا پھنسا لیا۔ نفس ڈرائیونگ سیٹ پر نفس جسم اور نیم دلی کے ساتھ دو نیم ہو کر بیٹھنے کا یہ میرا پہلا تجربہ تھا، جس کی کامیابی مشکوک تھی۔ نیک صورت ڈرائیور نے رکشہ سٹارٹ کرنے سے پہلے ایک دعا پڑھی جو جہاز اڑنے سے پیشتر یعنی پہلے سب مسافروں کو سنائی جاتی ہے۔ پھر موصوف نے اس دعا کا ترجمہ بآواز بلند پیش کیا۔ آخر میں دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا فرمائی کہ یا اللہ ہم سب کو منزل مقصود تک بخیریت پہنچا، اور پھر میری طرف دیکھ کر بولا، امید ہے اس رکشے میں آپ کا سفر انتہائی خوشگوار گزرے گا۔ زندگی میں نے یہ پہلا رکشہ دیکھا تھا جس میں جہاز کی روایت دہرائی جا رہی تھی، جس کے باعث شدید خدشہ پیدا ہو گیا کہ آخر میں کرائے کے سلسلے میں بھی کہیں ہوائی جہاز کی روایت نہ دہرائی جائے۔ اور پھر واقعی جب میں رواس گارڈن اترا تو موصوف نے میرے ساتھ ایسا ہی سلوک کیا، جس کے نتیجے میں مجھے اس سے جان چھڑانے کے لیے سبز رنگ کا وہ نوٹ پیش کرنا پڑا جس کے چاروں کونوں پر 500 کا ہندسہ لکھا ہوتا ہے۔ پڑھنے کے دوران میں فیصل آباد والے رکشے کو کیا کہتے ہیں؟ جواب ہے فیصل آباد والے رکشے کو رشکا کہتے ہیں۔ سوال نمبر 2، رکشے والوں کے لیے کرایہ طلب کرنے کا کیا معیار ہے؟ جواب ہے رکشے والے سفر کی طوالت کے مطابق نہیں بلکہ سواری کی حیثیت کے مطابق کرایہ طلب کرتے ہیں۔